बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं कि सऊदी अरब और कुवैत के बाद एक और अहम मुल्क ने पाकिस्तान को चुन लिया है। बहुत बड़ी डील फाइनल हो गई है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। और इस वक्त नाज़रीन, अरब ममालिक ने भी बड़े पैमाने पे पाकिस्तान में सरमायाकारी का ऐलान कर दिया है। इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त जंगों का माहौल चल रहा है, जंगों का मौसम चल रहा है। तमाम के तमाम ममालिक जो इस वक्त खित्ते के अंदर मौजूद हैं, उनको सिर्फ और सिर्फ जो जरूरत महसूस हो रही है वो पाकिस्तान को हो रही है, खासतौर पर मिडल ईस्ट में। इससे पहले पाकिस्तान के इन अरब ममालिक के साथ अच्छे ताल्लुकात थे, लेकिन वो इतने अहम तरीन और इतने गैर मामूली ताल्लुकात नहीं थे। हमेशा पाकिस्तान को एक ऐसे मुल्क के तौर पे देखा गया कि जिसको बवक्त जरूरत इस्तेमाल किया जा सकेगा, पाकिस्तान के ऊपर दबाव बढ़ा के पाकिस्तान से अपने काम निकलवाए जा सकेंगे और फिर पाकिस्तान को जो है वो कुछ इमदादी रकूम दे दी जाएंगी। अब जो खबर आ रही है वो नाज़रीन आपने देखा होगा कि पाकिस्तान ने भी रिसेंटली जो अमेरिका है उससे भी 10 अरब डॉलर की बात की थी कि 10 अरब डॉलर जो है वो पाकिस्तान को दिए जाएं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये पता चले इससे पहले जो अमेरिका है उसने कभी भी जो पाकिस्तान को पैसे दिए वो पैसे जो है वो फंड्स की सूरत में दिए गए हैं, कर्जे की सूरत में नहीं कि वो वापस लिए जाए। लेकिन अब जो है वो तरीकाकार जरा थोड़ा बदल गया। इन्वेस्टमेंट के नाम के ऊपर इन्वेस्टमेंट के तौर पर मुख्तलिफ फेसेस के अंदर ये रकम जो है वो पाकिस्तान को फराहम की जाएगी। लेकिन अभी जो सबसे अहम तरीन चीज है वो ये है कि अरब ममालिक को भी अंदाजा होगा। एक बात याद रखिएगा, किसी भी मुल्क की जो तरक्की है वो इस चीज में होती है कि वहां पर सरमायाकार आए, यानी कर्ज की बजाय सरमायाकार आए। और अभी जो है वो सरमायाकारी आ रही है। आप देखिए कि कुवैत ने पाकिस्तान के साथ अहम तरीन दिफाई मुआहदा किया, उसके बाद कुवैत ने कहा जी पाकिस्तान के अंदर हम जो है वो जो स्ट्रेटेजिक ऑयल रिजर्व्स हैं वो हम मिलकर बनाएंगे। तकरीबन 10 से 15 अरब डॉलर का ये प्रोजेक्ट है। उसके बाद नाज़रीन आपको ये बता चलें, अरब ममालिक ने मुख्तलिफ जो कंपनीज हैं उन्होंने पाकिस्तान में 10 अरब डॉलर की सरमायाकारी के हवाले से दिया जी कि हम ये करना चाह रहे हैं। और इस हवाले से बातचीत भी हुई, दोनों जानिब से जो तजारती वफूद हैं या दीगर जो माहिरीन हैं उनकी आपस में मुलाकातें भी हुई हैं। तो ये एक बड़ी पॉजिटिव चीज़ है। दूसरी तरफ नाज़रीन जो सबसे अहम चीज़ है, जो पाकिस्तान की अहमियत है ख़ास तौर पे इन दिनों बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, जब अरबों को अंदाज़ा हुआ है कि सिर्फ और सिर्फ ये अगर डरते हैं तो एटम बम से डरते हैं। इनको आम हथियारों की कोई परवाह नहीं है, इनको इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर इनको खौफ आता है तो वो सिर्फ एटमी हथियारों से आता है। तो इसी वजह से तमाम के तमाम अरब मुल्क जो हैं वो अब पाकिस्तान की जानिब देख रहे हैं। खबर ये आ रही है नाज़रीन के कुछ अर्सा पहले आपको याद होगा कि सऊदी अरब ने पाकिस्तान को कहा था कि वो तकरीबन 1.5 अरब डॉलर के हथियार जो हैं, जिसमें नाज़रीन 1.5 अरब डॉलर के हथियारों के अंदर जो है वो एयर डिफेंस सिस्टम भी था, उसके अंदर जो आर्मर्ड व्हीकल्स थी वो थी, और इसके बाद मिसाइल्स थे, मुख्तलिफ किस्म के जो वेपन्स हैं वो सूडान को पाकिस्तान ने फराहम करने थे। बाद में उसकी डील को फॉर द टाइम मुअत्तल किया गया। लेकिन नाज़रीन अब सऊदी अरब और उसके बाद चूंकि ये जो वहां पे दो तरह की अफवाज लड़ रही हैं, एक को सऊदी अरब सपोर्ट कर रहा है और एक को अरब अमारात कर रहा है। तो अब जो हमारे पास इतलात हैं वो ये हैं कि 2 अरब डॉलर का जो मुआहिदा है, 2 अरब डॉलर के हथियारों का मुआहिदा, वो पाकिस्तान का फाइनल हो गया। 4 अरब डॉलर की बात हुई है, जिनमें से 2 अरब डॉलर की डील फाइनल हो चुकी है, जिसमें पाकिस्तान उनको एयर डिफेंस सिस्टम फराहम करेगा, फौजी ट्रेनिंग देगा, उसके बाद ड्रोन्स जो हैं वो देगा, और K8 पाकिस्तान के जो कराक्रम हथियारे हैं वो पाकिस्तान को प्रोवाइड करेगा। तो आने वाले दिनों के अंदर जो नया प्रोजेक्ट है उसमें JF-17 थंडर तैयारे जो हैं वो भी शामिल होंगे। तो 2 अरब डॉलर की वो डील होगी, यानी ये सारे के सारा पैसा सऊदी अरब की जानिब से दिया जाएगा और ये हथियार उनको पाकिस्तान प्रोवाइड करेगा। तो नाज़रीन ये डील एक बड़ी खुशखबरी है पाकिस्तान के लिए।
آپ اندازہ لگائیے ناظرین کہ اس وقت پوری دنیا جب دیکھ رہی ہے کہ جی یہ فلاں ملک کی ٹیکنالوجی بڑی اچھی ہے فلاں ملک کی، تو ایسے میں پاکستان جو ہے وہ ایسے ماحول کے اندر اپنے ہتھیاروں کا اس طرح سے استعمال کیا ہے اور اپنی جنگی حکمت عملی کو اس طریقے سے اپنے سے 10 گنا بڑی طاقت کو پچھاڑ کے رکھنے کے لیے استعمال کیا کہ دنیا پاکستان کے پاس آ رہی ہے کہ ہمیں بھی یہ طریقہ کار جو ہے وہ سکھایا جائے۔ تو ناظرین پاکستان ان ممالک کو کہہ رہے کہ ٹھیک ہے آپ کے ساتھ ہمارے پہلے بھی تعلقات ہیں، لیکن آئیں ہم آپ کو ویپنز بھی دیتے ہیں، ہم آپ کو ٹریننگ بھی دیتے ہیں۔ جو سب سے عام چیز ہے ناظرین، پاکستان جس بھی ملک کے ساتھ جو ڈیل کرتا ہے تو اس میں پاکستان ان کو مکمل پیکج دیتا ہے، جس میں پائلٹس کی ٹریننگ ہوتی ہے، جس کے اندر جو ہے وہ اس کی اوور ہالنگ ہوتی ہے، جس میں ان کی ریپیئرنگ ہے، اپ گریڈیشن ہے، یہ تمام تر چیزیں اس میں پیکج کے اندر شامل ہوتی ہیں۔ تو ناظرین یہ بڑی خوشخبری ہے کہ $2 ارب کی ڈیل جو ہے وہ فائنل ہو چکی ہے۔ دوسری طرف جو سب سے اہم خبر ہے وہ گوادر پورٹ جو ہے وہ اس وقت معاشی ہب بننے جا رہا ہے۔ دنیا کے پہلے 3 ممالک، اب 4 ملکوں نے پاکستان سے رابطہ کیا۔ اب تاجکستان جو ہے اس کو بھی پاکستان نے جو گوادر بندرگاہ ہے اس کو استعمال کرنے کے حوالے سے آفر کر دی ہے۔ تو ناظرین اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ چونکہ واخان کا جو علاقہ ہے وہ اس وقت فریڈم فائٹرز کے کنٹرول کے اندر ہے جو کہ پاکستان کے ساتھ ہمدردی رکھتے ہیں، اور دوسری طرف ناظرین جو سب سے اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو ہے وہ وایا جو ان کا چائنا ہائی وے ہے اس کے ذریعے یہ کارگو شپمنٹ جو ہے وہ جو ہے گوادر پہنچے گی، اور اس کے ذریعے پھر وہاں سے یہ لوڈ ہو کے تو پوری دنیا میں بھیجی جائے گی۔ تو اب وہ وسیع ایشیائی ریاستیں جو کہ لینڈ لاکڈ ہیں ان کو بھی پاکستان جو ہے وہ عالمی مارکیٹ میں رسائی دے رہا ہے۔ اور اب واخان کے اوپر اگر پاکستان کا یہ جو نئی آنے والی حکومت ہے، اب تو صورتحال یہ بن چکی ہے ناظرین کہ افغانستان کے اندر جو ان کی انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں وہ ان کو بتا رہی ہیں کہ یہ جو بدخشاں ہے یہ صرف آپ کے ہاتھ سے نکلے، اس وقت بدخشاں کا کنٹرول ان کے پاس نہیں ہے، تو بدخشاں آپ کے ہاتھ سے نکلے، اب تو پورا افغانستان آپ کے ہاتھ سے نکلنے والا ہے۔ اس طرح کی سچویشن جو ہے وہ بنی ہوئی ہے۔ تو ناظرین پاکستان جو ہے وہ ایک تو اب چوتھا ملک بھی شامل ہو گیا اس میں، جو کہ انہی گرم پانیوں کا استعمال کرتے ہوئے، جن کے پاس سمندر نہیں تھا ناظرین، کم از کم جو وسیع ایشیائی ریاستیں ہیں وہاں پہ پاکستان $100 ارب کی تجارت جو ہے وہ کر سکتا ہے، اتنی بڑی مارکیٹ ہے۔ تو آنے والے دن جو ہیں وہ بہت اہم ترین ہے، پاکستان ترقی کرتا ہوا، بلندیوں کو چھوتا ہوا پاکستان ہے، اور انشاءاللہ ہم اپنی آنکھوں سے اس پاکستان کے ہاں اور نہ میں دنیا کے فیصلے ہوتے ہوئے دیکھیں گے۔ اور اس وقت جو سچویشن بنی ہوئی ہے اس میں اشارے بالکل واضح ملنا شروع ہو گئے۔ پاکستان میں اتنی بڑی تعداد میں جو تیل کی کھدائی کے لیے آف شور کمپنیوں کو لائسنس نہیں دیے گئے جتنے اب دیے گئے ہیں، تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پاکستان صحیح معنوں میں ایک ایسی پرواز کی جانب گامزن ہے کہ جہاں سے جو ہے وہ آگے بلندی اور ترقیاں ہی ہیں۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بتا چلیں کہ جو بلوچستان کے اندر بڑے پیمانے پہ آپریشن ہو رہا ہے، اس کا مطلب بھی یہی ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر ان علاقوں کے اندر بڑے پیمانے پہ فوراً انویسٹمنٹ آ رہی ہے، تو یہاں سے دہشت گردی کا خاتمہ بڑا ضروری ہے، اور اس کے لیے ہمارے فوجی جوان دن رات دشمن کا پیچھا بھی کر رہے ہیں۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ افواج پاکستان کو، وطن کے بیٹوں کو کامیاب فرمائے اور اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ انشاءاللہ ناظرین یہ وطن قائم ہے تو سب کچھ قائم ہے، ادروائز تو آپ کو پتہ بڑے بڑے ضمیر فروش ہیں۔ آج میں اس کا عطا اللہ محنگل کا ایک بیان پڑھ رہا تھا جس میں وہ کیا کہہ رہا تھا، سردار اختر محنگل کا، تو وہ کیا کہہ رہا تھا کہ میں آئندہ جو ہے وہ مسلمان پیدا ہونے کی میری خواہش نہیں، البتہ بلوچ پیدا ہونے کی خواہش ہے۔ تو یہ وہ ضمیر فروش لوگ ہیں جنہوں نے ان علاقوں کے اندر جو ہے وہ اجارہ داری قائم کی ہوئی تھی، پاکستان کے اہم ترین صوبے کا جو وزیر اعلیٰ رہا اور آج پاکستان کے خلاف بکواس بازی کر رہا ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگائیں، جب DGISPR نے کل کہا تھا نا کہ ہم سرداروں کی بجائے عام لوگوں سے رابطے کریں گے، تو تب سے ان کی ماں مری ہوئی ہے۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں۔ انشاءاللہ امن کا گہوارہ پاکستان بنے گا، ترقی کا گہوارہ بنے گا، اور آنے والے دنوں کے اندر بڑی بڑی خوشخبریاں کا آغاز ہو چکا ہے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔